बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाजरीन, आप सबको खुशामदीद। आज के वीडियो में मैं लेकर आया हूँ लड़कों के इस्लामी नाम जो एच से शुरू होते हैं। बहुत ही खूबसूरत नाम है। उम्मीद है कि इन फहरिस्त में से कोई ना कोई नाम पसंद आएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं उन तमाम व्यूज़ का और सब्सक्राइब करने वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ, और इसी तरह आगे भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। नाम है हबीब। हबीब के माना है दोस्त, साथी या महबूब। नाम है हफीज़। हफीज़ का माना है नेगबान या हिफाजत करने वाला। नाम है हफ़ी। हफ़ी के माने हैं रहमदिल, दर्दमंद। नाम है हाफिज़। हाफिज़ के माने हैं हिफाजत करने वाला, महफूज करने वाला। नाम है हकीम। हकीम के माने हैं फ़हीम, तबीब और सही और पुख्ता काम करने वाला। नाम है हाकिम। हाकिम के माने हैं हुक्मरान, काजी या साहब इख्तियार। नाम है हलीफ। हलीफ के माने हैं हम अहद या दोस्त। नाम है हलीम। हलीम के माने हैं बुर्दबार, नरम मिजाज या साबिर। नाम है हमदान। हमदान के माने हैं बहुत तारीफ करने वाला। नाम है हमीद। हमीद के माने हैं जिसकी तारीफ की जाए या तारीफ किया हुआ। नाम है हमीम। हमीम के माने हैं गहरा दोस्त या रिश्तेदार। नाम है हमीज़। हमीज़ के माने हैं बहादुर, नीडर या ताकतवर। नाम है हामिद। हामिद के माने हैं खुदा की तारीफ करने वाला। नाम है हम्माद। हम्माद के माने हैं बहुत हम्द करने वाला, खुदा की बहुत तारीफ करने वाला। नाम है हमज़ा। हमज़ा के माने हैं शेर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का नाम। नाम है हनीफ। हनीफ के माने हैं हर एक दीन से रूगर्दां होकर इस्लाम की तरफ आने वाला। नाम है हन्नान। हन्नान के माने हैं मेहरबान। नाम है हनून। हनून के माने हैं शफीक या रहीम। नाम है हकीकत। हकीकत के माने हैं सदाकत या सच्चाई। नाम है हारिस। हारिस के माने हैं किसान या काश्तकार। नाम है हसीफ। हसीफ के माने हैं दानिशमंद या अक्लमंद। नाम है हसैन। हसैन के माने हैं खूबसूरत, जमील या खुश अंदाज। नाम है हाशिद। हाशिद के माने हैं तैयार, चाक व चौबंद। नाम है हशमत। हशमत के माने हैं अजमत, नौकर चाकर या दौलत। नाम है हसीफ। हसीफ के माने हैं ज़हीन, दूर अंदेश या आलिम। नाम है हासीन। हासीन के माने हैं नेक मर्द, खूबसूरत मर्द। नाम है हवारी। हवारी के माने हैं साथी, शागिर्द या हज़रत ईसा के सहाबी। नाम है हयात। हयात के माने हैं ज़िंदगी। नाम है हैदर। हैदर के माने हैं शेर, हज़रत अली का लक़ब। नाम है हजीज़। हजीज़ के माने हैं खुशकिस्मत, दौलतमंद। नाम है हाजिम।
حازم کے معنی ہیں ہوشیار، دانا یا دور اندیش یا مستقل ارادے والا۔ نام ہے حاذق، حاذق کے معنی ہیں عقل مند، ہوشیار یا ماہر۔ نام ہے حاذر، حاذر کے معنی ہیں پرہیز کرنے والا، ہوشیار یا ہوش مند۔ نام ہے حمایت، حمایت کے معنی ہیں سہارا، تائید، کفالت۔ نام ہے حسام، حسام کے معنی ہیں تیز تلوار۔ نام ہے حسان، حسان کے معنی ہیں خوبصورت آدمی۔ نام ہے حبیقی، حبیقی کے معنی ہیں حقیقی یا اصلی۔ نام ہے حابیش، حابیش کے معنی ہیں بہت جمع کرنے والا۔ نام ہے ہادی، ہادی کے معنی ہیں ہدایت کرنے والا یا صحیح راستہ دکھانے والا۔ نام ہے حائد، حائد کے معنی ہیں توبہ کرنے والا، حق بات یا خدا تعالیٰ کی طرف پھیرنے والا۔ نام ہے حزام، حزام کے معنی ہے دلیر، قوی یا زیادہ کھانے والا۔ نام ہے حجود، حجود کے معنی ہے تہجد کی نماز ادا کرنے والا۔ نام ہے ہمباز، ہمباز کے معنی ہے ساتھ کھیلنے والا یا ساتھی۔ نام ہے ہمدم، ہمدم کے معنی ہے ساتھ سانس لینے والا یعنی دلی دوست۔ نام ہے ہمدرد، ہمدرد کے معنی ہے دکھ کا ساتھی، اظہار یا ہمدردی کرنے والا۔ نام ہے ہمدل، ہمدل کے معنی ہے ایک سا رائے رکھنے والا یا دلی دوست۔ نام ہے حامیر، حامیر کے معنی ہے پھیلانے والا یا بارش پھیلانے والا بادل۔ نام ہے ہموج، ہموج کے معنی ہے چراغ یا روشنی۔ نام ہے ہمراہ، ہمراہ کے معنی ہے ساتھ سفر کرنے والا۔ نام ہے ہمراز، ہمراز کے معنی ہے رازدار۔ نام ہے ہمسفر، ہمسفر کے معنی ہے ساتھ سفر کرنے والا۔ نام ہے ہمساز، ہمساز کے معنی ہے جو دوسروں سے یا مطابقت رکھتا ہو۔ نام ہے ہمبار، ہمبار کے معنی ہے خوبصورت، اچھا آدمی۔ نام ہے ہانی، ہانی کے معنی ہے خوش، مسرور یا پرمسرت۔ نام ہے ہاشم، ہاشم کے معنی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا کا لقب کہ وہ اس طرح دوران خاک غریبوں کو کھانا دیتے تھے۔ نام ہے حاطف، حاطف کے معنی ہے جو تعریف کرے، غیب سے پکارنے والا۔ نام ہے حاتل، حاتل کے معنی ہے بادل جو لگاتار ہلکی بارش برسے۔ نام ہے ہیثم، ہیثم کے معنی ہے اپنے شکار کے ٹکڑے کرنے والا شیر۔ نام ہے حزاب، حزاب کے معنی ہے قومی غضبناک شیر۔ نام ہے حذاف، حذاف کے معنی ہے پھرتیلا اور تیز آدمی۔ نام ہے حضرہ، حضرہ کے معنی ہے دوہرا پھول، بہت پتیوں والا گلاب۔ نام ہے حضو، حضو کے معنی ہے شجاع یا دلیر آدمی۔ نام ہے حزوم، حزوم کے معنی ہے شیر یا سخی آدمی یا ہاضمے کی دوا۔ نام ہے حضو، حضو کے معنی ہے شجاع اور دلیر آدمی۔ نام ہے حیراب، حیراب کے معنی ہے فرشتے کا نام جن کے سپرد ہوا کا نظام ہے۔ نام ہے ہیراد، ہیراد کے معنی ہے جو تازہ اور صحت مند ہو۔ نام ہے ہدایت، ہدایت کے معنی ہے رہنمائی، نجات کی راہ کی طرف رہنمائی۔ نام ہے ہلال، ہلال کے معنی ہے
महीने की पहले से तीसरी रात तक। नाम है हिम्मत, हिम्मत के माने हैं इरादा, अज़म, हौसला, बहादुरी। नाम है हिंदीस, हिंदीस के माने हैं माहिर, तजुर्बेकार, दानिशमंद। नाम है हिशाम, हिशाम के माने हैं फयाजी, सखावत या सखी। नाम है हुदा, हुदा के माने हैं सच्चाई, रास्ती या सीधा रास्ता। नाम है हुदानत, हुदानत के माने हैं अमन, सुकून, मायदा। नाम है हिलाइल, हिलाइल के माने हैं बहुत साफ पानी मिकदार में। नाम है हुम्माम, हुम्माम के माने हैं अजीम बादशाह, फराग दिली, शहजादा या बहादुर। नाम है हुमामी, हुमामी के माने हैं शानदार, आलीशान या सखी। नाम है हुम्मान, हुम्मान के माने हैं जो दूसरों से दोस्ती करे। नाम है हुम्मास, हुम्मास के माने हैं दोस्त या साथी। नाम है हिमायू, हिमायू के माने हैं मोतबरक, मुबारक या आलीशान। नाम है हुवेदा, हुवेदा के माने हैं जाहिर, आशकारा या वाज़े। नाम है हुवाइर, हुवाइर के माने हैं उम्मीद रखने वाला या उम्मीदवार। नाम है हज़म, हज़म के माने हैं बहादुर आदमी, तेज तलवार। नाम है खुर्शीद, खुर्शीद के माने हैं सूरज शम्स,